हेलो एवरीवन, वेलकम टू दिस क्लास। आज हम आपका जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं वो है प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग। टीचिंग प्रिंसिपल्स आर गाइड्स टू मेक टीचिंग एंड लर्निंग इफेक्टिव एंड मीनिंगफुल। प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग में दो तरह के प्रिंसिपल्स आते हैं, जनरल प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग एंड साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग। जनरल प्रिंसिपल्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम आपका जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग। स्टूडेंट्स, प्रिंसिपल ऑफ टीचिंग का मीनिंग क्या है, क्यों हम इनका इस्तेमाल करते हैं? जब भी आपका कोई टीचिंग मेथड या स्ट्रैटेजी किसी भी टीचर को यूज़ करनी होती है तो उसके लिए आपका जो मेन बेस होता है वो होते हैं ये टीचिंग प्रिंसिपल्स। इन प्रिंसिपल्स का एक टीचर को अपने टीचिंग मेथड्स और स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ करने से पहले पता होना चाहिए। इनको ध्यान में रखकर कोई भी टीचर अपने टीचिंग मेथड और स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ करेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज हम डिस्कस करने वाले हैं साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स। ये वो प्रिंसिपल्स हैं जो स्टूडेंट्स की नफ्सियाती नीड्स को के अकॉर्डिंग हमारी टीचिंग को स्टिमुलेटिंग और इफेक्टिव बनाते हैं। साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स आर दोज प्रिंसिपल्स विच मेक्स टीचिंग स्टिमुलेटिंग एंड इफेक्टिव बाय टेकिंग इनटू अकाउंट द साइकोलॉजी ऑफ द चाइल्ड। सम ऑफ द साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स आर लाइक principle of motivation and interest. Motivation is considered very important to carry out successful teaching learning process. Motivation is a petrol that drives a mental engine. Motivation not only promotes but also facilitates learning. So, actually motivation क्या है? तो motivation is something which arouses the organism or human being or anybody to act for fulfilling a current need. तो हमारे अंदर कोई नीड प्रोड्यूस होती है तो वो नीड हमें उकसाती है कुछ काम करने के लिए कि हम इस नीड को फुलफ़िल कर सकें। सो मोटिवेशन इज़ दैट थिंग विच प्रमोट्स एंड आल्सो फैसिलिटेट लर्निंग। मोटिवेशन का काम है कि स्टूडेंट्स को इंटरनली और एक्सटर्नली तौर पर आमादा करना ताकि वो कोई मखसूस लर्निंग का अमल सरअंजाम दे सकें। So teachers should select teaching learning materials, methods and everything which motivate the students and also create interest among students ताकि लर्नर्स दिलचस्पी के साथ खुशी खुशी अपनी लर्निंग का काम कंप्लीट कर सकें। मोटिवेशन डज नॉट डील विद स्टार्टिंग योर वर्क टू रीच योर गोल बट इट इज़ मच इम्पोर्टेंट टू कंटिन्यू। मोटिवेशन सिर्फ टीचिंग के स्टार्ट पर ही ज़रूरी नहीं होता, क्योंकि मोटिवेशन जो है वो अगर हम स्टार्ट में ही स्टूडेंट्स को मोटिवेट करके तो बाद में बस हम उनको पढ़ाते जाएंगे, उनको साथ साथ मोटिवेट नहीं करेंगे तो हमारी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो बोरियत का शिकार हो जाएगा। तो यूजुअली हम कुछ चीज़ें स्टार्ट तो कर लेते हैं बट हम कंटिन्यू नहीं कर पाते। क्योंकि हम मोटिवेशन का इस्तेमाल नहीं करते। बिकॉज द लैक ऑफ मोटिवेशन हम अपनी चीज़ों को कंटिन्यू नहीं कर पाते। ताहम मोटिवेशन हमारे लर्निंग प्रोसेस के स्टार्ट से लेकर एंड तक मौसर नताइज फराहम करती है और इसके अलावा स्टूडेंट्स में इंटरेस्ट पैदा करना इफ़ेक्टिव टीचिंग के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। इंटरेस्ट क्रिएट करने के लिए टीचर की पर्सनैलिटी, उसके नॉलेज, फुलफिलमेंट ऑफ द नीड्स ऑफ स्टूडेंट्स, फुल कमांड ऑफ हिज सब्जेक्ट, टीचिंग मेथड्स का इंटरेस्टिंग होना और एविएट्स, इन सब का अमल दखल बहुत ज़रूरी है। एक सक्सेसफुल टीचर इन तमाम मेथड्स को इस्तेमाल करके स्टूडेंट में इंटरेस्ट पैदा करता है। सो वी कैन से दैट इफेक्टिव टीचिंग नीड्स दिस साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल फॉर इफेक्टिव एंड गुड लर्निंग प्रोसेस। प्रिंसिपल ऑफ चेंज एंड रिक्रिएशन। रेस्ट एंड चेंज रिफ्रेश द माइंड एंड prepare the learners for more and effective learning. Successful teaching proved to be source of creativeness and recreation. जब हम स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा लेंथी कोर्स पढ़ा रहे होते हैं तो क्लास बहुत लंबी हो रही होती है तो बच्चे बोर होना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनका सीखने में इंटरेस्ट नहीं रहता। दे शो डिसइंटरेस्ट इन योर टीचिंग टास्क। सो आप जो आप करवा रहे होते हैं इनमें बच्चों का अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आता। इसलिए एक टीचर को ध्यान रखना चाहिए कि वो क्लास में कुछ नई चीज़ें करवाए, न्यू मेथड्स को इंट्रोड्यूस करवाए ताकि बच्चों की बोरियत जो है वो ख़त्म हो सके
اور ان کے اندر کریٹیو انوائرمنٹ کریٹ ہو. تو نیو میتھڈس کا استعمال کریں تاکہ اسٹوڈنٹس کی بوریت بھی ختم ہو سکے. پرنسپل آف کوآپریشن. Successful teaching is cooperative affair between the teacher and students. If there is no cooperation, there may not be a good teaching. A good teacher is a friend, guide, or philosopher. سمپلی کہ ٹیچر نے اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا کرنا ہے. ایک سفیشینٹ سمپتھی رکھنی ہے. پرابلمس، اگر اسٹوڈنٹس کو کوئی پرابلم ہے تو اسٹوڈنٹس کی پرابلم کو سولو کرنا ہوتا ہے ٹیچر نے وتھ کوآپریشن. تو اگر اسٹوڈنٹس کوئی پرابلم آ رہی ہے تو ٹیچر کو ان پرابلمس کا حل بتانا ہوتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس کی پرابلم حل ہو سکے. دا ٹیچر شوڈ ہیلپ دا اسٹوڈنٹس ان سولونگ دیئر پرابلمس، اور لرنرس کو اچھے طریقے سے گائیڈ کرے، کسی بھی پرابلم کو سولو کرنے میں ان کو گائیڈ کرے. ٹیچنگ میں اسٹوڈنٹس اور ٹیچر کے باہمی تعاون یعنی کوآپریشن سے لرننگ پروسیس پائیدار ہوگا. ٹیچنگ پلاننگ کرتے ہوئے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ پلان ایسا بنایا جائے کہ جس میں اسٹوڈنٹس زیادہ سے زیادہ انوالو ہوں، طلباء کی ایکٹیویٹیز زیادہ سے زیادہ ہوں، کیونکہ مختلف ایکٹیویٹیز کرنے سے باہمی اشتراک یعنی کوآپریشن کا جذبہ فروغ پائے گا which makes better and positive learning environment. Principle of feedback and reinforcement. Feedback and reinforcement plays an important role in the process of teaching and learning. A pupil repeats responses that is reinforced and discontinues responses that are not reinforced. Reinforcement یعنی کہ کسی کو انعام دینا یا موٹیویٹ کرنا. ری انفورسمنٹ پلیز این امپورٹنٹ رول ان ٹیچنگ لرننگ پروسیس. چھوٹے بچوں کی کلاس میں بچوں کو جو ٹیچر ویری گڈ جیسے ریمارکس دیتے ہیں تو اس سے بچے بہت زیادہ موٹیویٹ ہو کر کلاس ورک میں ٹیچر سے گڈ ملنے والا ہے یا کچھ انعام ملنے والا ہے، تو اس طرح کی جو ان کے مائنڈ میں جو موٹیویشن آتی ہے اس سے وہ کلاس ورک میں انٹرسٹ لیتے ہیں. تو اس ایوارڈ لینے اور اپنی تعریف سننے کے لیے اسٹوڈنٹس بہت زیادہ جو ہے وہ لرننگ میں پارٹ لیتے ہیں. اس طرح ان کی ری انفورسمنٹ ہوتی رہتی ہے اور ٹیچر کو پازیٹیو فیڈ بیک بھی ملتا رہتا ہے اسٹوڈنٹس کی طرف سے. تو ایک ٹیچر کو چاہیے کہ وہ ان کو جو ہے وہ موٹیویٹ کرنے کے لیے، ان کو فیڈ بیک دینے کے لیے ان کی ری انفورسمنٹ کرتا رہے. پرنسپل آف پرووائڈنگ ٹریننگ ٹو سینسز. سینسز آر دا گیٹ وے ٹو نالج. Research in the field of learning have clearly established the importance of the senses in acquiring of any type of learning. Teaching and learning process میں proper development of senses بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ senses کے ذریعے ہم بہت سا نالج گین کرتے ہیں. ٹیچنگ اور لرننگ بہت زیادہ مؤثر تب بھی ہو سکتی ہے اگر ہم senses کو بہت سے طریقوں سے ٹرین کریں گے اور ان کو ٹرین کر کے ان کا اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے. دیر فور ایک ٹیچر کو چاہیے کہ وہ لرنر کی سینس ٹریننگ کے لیے پراپر انتظامات کرے، ڈفرینٹ میتھڈز یا ایکٹیویٹیز ایسی کروائے جس سے بچوں کو اپنی تمام سینسز کی ڈیولپمنٹ کی پوری اپرچونٹی ملے. اسپیشلی دا سینس آف سائٹ اینڈ ہیئرنگ. دیکھنے اور سننے کی سینس، اس سے معلومات گین کرنے میں تمام سینسز سے بھی زیادہ ہیلپ ہوتی ہے. ایک تحقیق کے اکارڈنگ ہم اپنے ایکسپیرینسز یا معلومات کو 80% اپنی سینس آف سائٹ سے گین کرتے ہیں، 10% فرام دا سینس آف ہیئرنگ اینڈ ادرس 10% فرام دا ادر سینسز. سو اے ٹیچر شوڈ ٹرین دا اسٹوڈنٹس ٹو ڈیولپ دیئر سینسز بیکاز they are very helpful in receiving information during their learning process.